हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर रूपा और आज हमारी वीडियो का टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। मुझे बहुत ज़्यादा सवाल आए जा रहे हैं इस बात पे कि आप अपनी इन लॉज के साथ क्यों नहीं रहती। अपेरेंटली हर इंसान को आज के लिए ही इंटरेस्ट है कि मैं अपने इन लॉज के साथ क्यों नहीं रहती हूँ। मुझे यही बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रही हैं, तो मैं सोचा कि मैं इसके बारे में एक यूट्यूब वीडियो में प्रॉपर्ली बात कर लूँ। सो नंबर वन, मेरा सवाल ये है कि क्यों रहना चाहिए इन लॉज के साथ। क्यों हमारे माइंडसेट इस तरह का बन चुका है, या हमें ये चीज़ क्यों फीड करवाई गई है कि जब आपकी शादी हो जाए तो आपने अपने इन लॉज के साथ ही रहना है। मैं आप लोगों को एक फ़नी चीज़ ये बताती हूँ, फ़नी तो नहीं अच्छी चीज़ बताती हूँ, कि जब मेरी शादी हो रही थी तो उससे पहले जब बात पक्की हो रही थी तो मैं अपने मदर इन लॉ से मिली थी एंड हम लोग बात कर रहे थे किचन के बारे में। तो उन्होंने मुझे ये कहा था कि हर लड़की का किचन ना अपना होना चाहिए और हर लड़की अपना किचन डिज़र्व करती है, बिकॉज उसको अपने किचन के हिसाब से उसको अपने हिसाब से अपना किचन रखने का शौक होता है। उस वक्त तो मुझे ऑनेस्टली मेरा MBBS उसका कंप्लीट हुआ था, मैं पूरी ज़िंदगी बस पढ़ती आई हूँ, मैंने इतना कोई किचन में कभी इंटरेस्ट लिया नहीं। और मुझे ऐसा क्या हुआ था कि कैसी बात है, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है किचन में, किचन में जो भी कर ले आई कुड केयर लेस। बट अब मैं देखती हूँ कि किचन बेशक मैं इसमें मेरे हेल्पर्स हैं वो करते हैं, कभी मेरा मूड होता है तो मैं कुछ बना देती हूँ, बट है मेरे हिसाब से मेरा किचन, मुझे पता है मैंने कहाँ चीज़ कहाँ रखनी है, किस तरह क्या ऑर्गेनाइज करना है। और अगर कोई और उसमें आ जाए तो अब मैं वो इमेजिन भी नहीं कर सकती। तो अब मुझे समझ आती है कि उनका क्या कहने का मतलब था। तो पहले ये डिसाइड हुआ था जब ये शादी हो रही थी कि डिफरेंट पोर्शंस होंगे, जिससे उनके जो मेरे हस्बैंड का घर है उस पर ऊपर मेरे इन लॉज रहते हैं और फिर नीचे देवर लाइक आप लोग रह लेना। बट सिचुएशन कुछ इस तरह की बनी कि हम वहाँ पे नहीं रहे और हम रहे वो की नानी के साथ, जो मेरे हस्बैंड उनकी नानी के साथ रहे, बिकॉज वो काफ़ी ओल्ड थी और हमें उनका टेक केयर करना था, तो हम उनके साथ रहना शुरू हो गए। बट उसके बाद मुझे ना वहाँ पे ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि जब लड़की का अपना घर होता है तो उसका कितना दिल करता है ना कि उसकी चीज़ें उसके हिसाब से होनी चाहिए। तो जब हमें अल्लाह ने इतना दिया कि हम मूव आउट कर सके अपने अपनी ओन, हमने एक और जगह पे रेंट किया, हम एक पोर्शन था वहाँ पे रहना शुरू हो गए थे। सो वहाँ से मुझे इस चीज़ का आइडिया होना शुरू हो गया कि हर लड़की को ना अपना घर पसंद होता है, उसको अपनी स्पेस पसंद होती है, उसके अपने माइंड में पूरा एक उसका ड्रीम होता है उसके अराउंड। तो छोटा छोटा हल्का हल्का करके मतलब मैं ये सोचने लगा कि मेरी अम्मी कभी इस चीज़ को नहीं मान सकती थी एक दिन मैं पूरा घर संभाल सकूँगी। शी वुड नेवर हैव थॉट अबाउट इट। और मैं पूरा घर अपना संभालती हूँ, आई मेक श्योर हर चीज़ साफ हो, हर चीज़ ऑर्गेनाइज्ड हो। तो मेरा सो कमिंग बैक टू द टॉपिक, कहने का मकसद ये है कि जब मैं अपनी मदर इन लॉ के साथ बैठी हुई थी तो उस टाइम पे उन्होंने मुझे ये कहा था कि ना हर किसी के पोर्शंस अलग होने चाहिए। तो मोहद और ही हैज़ अ ब्रदर, तो 2 भाई हैं। तो उनका सेम हम लोगों की ऑलमोस्ट एक ही टाइम पे शादी हुई है, थोड़े से महीनों के बाद। तो उस वक्त भी उनका माइंडसेट ये था कि मेरा भी अपना पोर्शन आना चाहिए और भाई की वाइफ और उनका भी अलग पोर्शन आना चाहिए, और हम तीनों को साथ नहीं रहना बिल्कुल नहीं चाहिए। एक ही कंजेशन में नहीं सारे होना चाहिए, बिकॉज हर लड़की हर इवन मर्द का भी माइंडसेट बिल्कुल डिफरेंट होता है। अब हालांकि देखा जाए तो मोहम्मद अपने पेरेंट्स से बिल्कुल डिफरेंट है, मैं अपनी अपनी फैमिली से बिल्कुल डिफरेंट। इसके जो भाई हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है, ही लाइक्स टू लिव हिज लाइफ वेरी डिफरेंटली। सबका जब हम लोग बड़े हो जाते हैं, नहीं एडल्टहुड में आ जाते हैं, तो हम सबका माइंडसेट बहुत डिफरेंट हो जाता है इन टर्म्स ऑफ हाउ वी वांट टू कीप अ हाउस, इन टर्म्स ऑफ इवन छोटी छोटी चीज़ें। जैसे मुझे पूरा वाइट घर पसंद है, ठीक है, हर चीज़ मेरी पेज और वो उसके एस्थेटिक्स में होती है। मोहर की अम्मी को कुछ कलरफुल चीज़ें पसंद हैं, उनको थोड़ी सी देसी टच वाली चीज़ें पसंद है। तो मैं मेरे लिए अब मैं कहूँ ना तो मैं उनको कहूँ कि नहीं भी आप मेरी स्पेस पे वाली चीज़ें ना लाएं। तो वो मुझे कहेंगे इतना मैं वाइट घर बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आई फील है कि बहुत मेजरली बाद में बन जाती हैं। सो मैं ये नहीं कहूँगी हमें किसी ने ऐसा कोई गिफ्ट नहीं किया। मैं और मोहम्मद ने बहुत स्ट्रगल की, हम वो कपल हैं फॉर श्योर जिससे आप वो वाली इंस्पिरेशन ले सकते हैं कि हमें किसी ने कुछ नहीं दिया, हमने खुद अपनी मेहनत से एक चीज़ खुद बनाई है, इस साथ मिल के मेहनत की है। तो हमने पहले ही मतलब हम दोनों ना इस तरह, हमें आपको बताऊँ, हम लोग रात को वॉक करते थे और हम इस तरह की बातें करते थे एक दूसरे से कि
مطلب ہم اس وقت میرے خیال سے محمد کی سیلری 50,000 ہو رہی، میری ہاؤس جو اب انپیڈ تو 0 روپے بھی نہیں ملتے تھے نا ڈاکٹر بن کے. تو ہم لوگ اس وقت کی باتیں کرتے تھے کہ ہم نا ایسا گھر ہوگا، آئی تھنک ہر کپل ہی کرتا ہے، اور ایسا گارڈن ہوگا، یہ کریں گے وہ کریں گے. اور اب جب یہ چیزیں ہو گئی ہیں تو وہی ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ ہم نے اسٹارٹ سے ہی نا اپنا مائنڈ سیٹ بنا لیا تھا کہ ہم نے الگ رہنا ہے، بکاز ہمارا گھر ہمارے حساب سے ہونا چاہیے. اور اس سے شادی کے بعد سے ہم محنت کرتے رہے. اب 4 سال ہو گئے ہیں کہ اب ہم اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس اپنا گھر ہے، اپنی محنت سے ہے، اپنے حساب کی چیزیں سیٹ کی ہوئی ہیں اپنے حساب سے. ہر چیز. ایک بہت بڑی چیز یہ بھی ہے کہ مائی ان لاز آر ناٹ ہیوج فینس آف پیٹس. ان کے پاس ایک بلی ہے آئی وی جو ہے، بس ان کے بعد بس ہو جاتے ہیں. میرے گھر میں کتنے ہیں؟ آئی تھنک 7-8 بلیاں ہیں اور 5 کتے ہیں. تو کسی بھی آئی تھنک ان لاز کے ساتھ رہے کہ ہم یہ والے ڈریمز اپنے پورے نہیں کر سکتے تھے. تو ایسا نہیں ہے کہ ہماری کوئی لڑائی ہے یا ہم الگ رہتے ہیں یا ہمیں کوئی اس سے مسئلہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے. میں جس اسٹریٹ پہ رہتی ہوں نا، جیسے میرا گھر ہے اسٹریٹ پہ، تو اس کی 2 گلیاں چھوڑ کے میرے لاس کا گھر ہے، تو اتنے قریب رہتے ہیں. تو ہم نے آنا جانا ہر سنڈیز کو ہم لوگ ساتھ ڈنر کرتے ہیں. اور بہت، اور مجھے نا ایک چیز مجھے لگتی ہے کہ اللہ توفیق دے ہر کپل کو کہ ان کا اپنا اسپیس اور ان کا اپنا گھر ہو. مجھے یہ لگتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کبھی کوئی بھی نا ان بن نہیں ہوئی، کیونکہ آئی فیل کہ ہمارے پاس اپنی اسپیسیز تھی نا، ہم اپنی پوری زندگی اپنے حساب سے رہے ہیں. اور جب ہم تھوڑا ٹائم ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو ہم اچھی سی بات چیت کرنے کے لیے ملتے ہیں، اور وہ اچھا ٹائم اسپینڈ ہوتا ہے. رادر دن کہ ہم اگر پورا ٹائم ایک دوسرے کے صبح کو اٹھے ہیں، کافی بنانا نظر آ رہے ہیں 2 لوگوں، کافی میں بتا رہے ہیں ایسے نہیں کرو ایسے نہیں کرو، کھانا بن رہا ہے تو اس پہ کہہ رہے ہیں ایسے نہیں کرو ایسے نہیں کرو، تو آئی تھنک وہ نا ہوتے ہوتے ہی مسئلے شروع ہو جاتے ہیں. تو مجھے تو لگتا ہے کہ ہر کپل کو اللہ اگین توفیق دے کہ نصیب اچھے ہوں ہر کسی کے کہ وہ اپنا گھر بنا سکے. تو اس کی جیسی کوئی بات نہیں ہے. تو اگین الگ رہ کے مجھے تو لگتا ہے اس کے زیادہ بینیفٹس ہیں دین لیونگ ود ایچ ادر. جب ہم ملتے ہیں اور بہت ہی پیار اور بہت اچھا ٹائم اسپینڈ بھی ہوتا ہے. اینڈ بس یہ تھی. تو وہ سارے جو لوگ تھوڑی سی مسالہ اور گوسپ چاہ رہے تھے ان کو نہیں ملے گی اس ویڈیو سے، کسی طرح کچھ ہے نہیں. اینڈ بس میں یہ کہوں گی کہ جو لڑکیاں ان کی شادی ہو رہی ہے اور ان کے ہسبینڈ سے اگر افورڈ کر سکتے ہیں، یا وہ لڑکیاں خود اپنا پلان کریں. جیسے میں ہوں، میں تو خود ہی اپنا پلان کرتی ہوں، میں کسی پہ ڈپینڈ نہیں کبھی کیا. کوئی بھی ہو، اپنے پیرنٹس ہوں، کسی کے پیرنٹس ہو، اپنا ہسبینڈ بھی ہو، تو میں کسی پہ کبھی ڈپینڈ نہیں کرتی. تو میں بھی لڑکوں کو یہ کہوں گی کہ آپ اپنا پلان کرو اپنے گھر کا، اس کے لیے اپنے ساتھ اگر ویژن بناؤ، اپنا ڈریم بناؤ، اور چھوٹی چھوٹی چیزیں سوچا کرو کہ مطلب اس طرح میرا گھر ہوگا میں اس طرح رکھوں گی. چیزیں جب آپ سوچتے ہیں نا، مینیفیسٹ کر لیتے تو وہ ریالٹی میں کنورٹ ہو جاتی ہے. سو بس یہ بات بتانی تھی کہ ایسا ہے، اور یہ ریزن ہے الگ رہنے کا. اور مگر آئی بلیو ہم لوگ کا بہت بہت پیارا ریلیشن شپ ہے، اور بہت ہی محبت کے مطلب میرے ان-لاز بہت سپورٹیو ہیں، بہت اچھے ماشاء اللہ. اینڈ اسپیشلی مجھے لگتا ہے میری مدر ان لا جیسی کوئی مدر ان لا ہے نہیں. وہ شی از سو سویٹ، اینجل ہے وہ پراپر پوری. تو کبھی ہوا اگر میں نے ان سے ریکویسٹ تو میں کرتی ہوں پھر کیمرہ شائیں، تو کہتی ہیں کبھی یوٹیوب ویڈیو پہ آئیں گی تو نہیں، پر کبھی ہوا تو آئی ول میک شیور کہ میں آپ لوگوں سے ملا. اینڈ ود دیٹ مجھے بتائیے گا کہ آپ کو اور کس ٹاپکس پہ ویڈیوز دیکھنے کا شوق ہے. ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ.